मेरे बाबा ने 2 शादियाँ की थीं। उनकी दूसरी शादी 50 बरस की उम्र में हुई थी। बाबा की पहली बीवी की वफ़ात शादी के थोड़े अरसे बाद ही हो गई थी, जिससे कोई औलाद नहीं हुई थी। बाबा चाय के एक मामूली होटल पर बहरे का काम करते थे। उनकी आमदनी इतनी नहीं थी कि दूसरी शादी कर सकें। अपनी सारी जमा पूँजी उन्होंने पहली शादी पर खर्च कर दी थी, लेकिन 50 बरस की उम्र में उन्हें एहसास हुआ कि अब वो अकेले रह गए हैं। बुढ़ापे के सहारे के लिए उन्हें किसी साथी की ज़रूरत पड़ेगी। तब उन्होंने घरों में झाड़ू पोंछे का काम करने वाली बेवा से शादी कर ली, जिसका पहले शोहर से 2 साल का बेटा भी था। उसका नाम मुजाहिद था। उन्हें भी घर और सहारे की तलाश थी। बाबा की दूसरी शादी के तकरीबन 1 साल बाद मेरा जन्म हुआ था। ये मेरा नाम हसीना रखा गया था क्योंकि मैं बहुत खूबसूरत थी। जब मैं 7 बरस की हुई तो बाबा हमें छोड़कर इस दुनिया से चले गए। वो एक रोड हादसे का शिकार हो गए थे। अब घर की तमाम जिम्मेदारी अम्मा पर आ गई थी। सुबह होते ही वो काम पर चली जाती और रात गए लौटती। शब व रोज़ के इस फेर में वक्त तेजी से गुजरता चला गया और मैं 16 बरस की जवान और हसीन लड़की के रूप में बदल गई। मुजाहिद भाई भी गबरू जवान बन गया था। अम्मा ने तमाम उम्र मुशक्कत में गुजारी थी। अब वो टीबी की मरीजा बनकर बिस्तर से लग गई थी। यूँ घर चलाने के लिए मैंने भी काम करना शुरू कर दिया था। हमारे घर के करीब कपड़ों की एक फैक्ट्री थी, वहाँ काम करती थी और मुजाहिद भाई उसी होटल में बैरे का काम करते थे जहाँ पहले अब्बा किया करते थे। यूं हम गरीबों की जिंदगी का सफर जारी था। एक रोज मैं फैक्ट्री जा रही थी कि एक बड़ी सी सफेद कार मेरे साथ चलने लगी। मैंने निगाह उठाकर देखा। ड्राइविंग सीट पर एक अच्छी शक्लो सूरत और बेहतरीन सूट में मलबूस तकरीबन 24-25 बरस का नौजवान बैठा था। वो बड़ी मीठी निगाहों से मुझे देखते हुए मुस्कुरा रहा था। उसकी नज़रों की ताब ना लाते हुए मैंने घबरा कर अपनी निगाहें नीची कर लीं और आगे की तरफ चल पड़ी। फिर ये रोज़ का मामूल बन गया। वो रास्ते में आते जाते मुझे देखता और मुस्कुराता रहता। एक दिन उसने बात करने की कोशिश करते हुए मेरा नाम पूछ लिया और फिर अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर दिया। यूं किसी अजनबी के इजहार मोहब्बत से मैं गड़बड़ा सी गई और पसीने पसीने हो गई। रात को जब लेटे लेटे मैंने उसके बारे में सोचा तो खुद पर फख्र होने लगा कि किसी खाते पीते घराने का चश्मो चिराग मेरी मोहब्बत में दीवाना है। तब मैंने उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देने का फैसला कर लिया और आंखें मूंद कर उसके ख्यालों में गुम हो गई। इस तरह हमारी मोहब्बत की कहानी का आगाज़ हो गया। रफ्ता रफ्ता वो मेरे दिल में उतरता चला गया। अब यूं होता कि अगर कभी उसे आने में देर हो जाती तो मैं तड़प कर रह जाती। मेरा मन अब उसके सिवा किसी शय में नहीं लगता था। हालांकि मैं जानती थी कि हैसियत में वो आसमान है और मैं ज़मीन थी। वो अमीर ख़ानदान का पढ़ा लिखा नौजवान और मैं अनपढ़ और एक गरीब ख़ानदान की मामूली सी लड़की। मेरा और उसका कोई मेल नहीं था, पर दिल क्या करता, मोहब्बत तो अंधी होती है। ऊंच नीच ज़ात पात कहाँ देखती है। इस तरह हमारी मोहब्बत का ये सिलसिला चल निकला। वो अक्सर अपनी गाड़ी में मुझे घुमाने ले जाता। कभी हम सैरो तफरी करते तो कभी किसी बड़े होटल में खाना खाने निकल जाते। उसका नाम शाहिद था। उसके वालिद का इंतकाल हो गया था। वो माँ बाप की इकलौती औलाद था। फैमिली में उसके और उसकी माँ के अलावा कोई नहीं था। उसका बड़ा सा कारोबार था। एक दिन शाहिद मुझे अपनी माँ से मिलाने अपने घर ले गया। उसका बड़ा सा घर किसी महल से कम नहीं था, जो कि ऐशो इशरत की चीज़ों से भरा हुआ था। घर में हर तरफ नौकर चाकर घूमते फिरते नजर आ रहे थे। मैं घबरा रही थी कि कहीं शाहिद की माँ मुझको ठुकरा ना दें, पर ऐसा नहीं हुआ। वो बहुत अच्छी और मोहब्बत करने वाली खातून थी। उन्हें दौलतमंद होने का ज़रा भी घमंड नहीं था। वो दौलत से ज़्यादा शराफत और अच्छी सीरत की कायल थीं। उन्हें घुटनों का मर्ज था, इसलिए वो चल नहीं पाती थीं। शाहिद ने अपनी माँ को मेरे बारे में सब कुछ बता दिया था। उन्हें इस पर कोई एतराज़ नहीं था कि मैं गरीब हूँ। उन्होंने पहली निगाह में ही मुझे पसंद कर लिया था। दूसरा, वो जल्द अज जल्द अपने बेटे के सर पर सेहरा देखना चाहती थी, क्योंकि उन्हें खुद भी अपनी बीमारी का इल्म था। अपनी माँ की तबीयत की वजह से शाहिद उनकी मर्जी के खिलाफ सीमा से शादी नहीं कर सकते थे। इसलिए शाहिद ने यह सारी तरकीब सोची थी, जिससे उनकी माँ भी खुश हो गई थी और वो खुद भी मुतमईन थे। शाहिद ने मेरा इंतखाब इसलिए किया था क्योंकि मेरे जैसी सादा लड़की ही उनकी माँ की पसंद थी। दूसरा, हम गरीब थे। मुझे तलाक देने या किसी ज्यादती पर हम गरीब उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। हमारी हैसियत उस अमीरजादे के आगे कुछ भी नहीं थी जो उनके खिलाफ आवाज़ उठाते। उन्होंने मुझे ये भी धमकी दी थी कि अगर इस बात का पता उनकी माँ या फिर किसी को भी हुआ तो वो मुझे और मेरे घर वालों को जान से मार डालेंगे। भला मैं ये सब किसे बताती, अपनी प्यारी माँ को, गरीब भाई को, या फिर शाहिद की नेक सीरत माँ को।
جس کی سانسیں کبھی بھی تھم سکتی تھیں۔ میں دنیا کے سامنے شاہد کی بیوی بنی رہی، پر اندر اندر میرا دل خون کے آنسو روتا تھا۔ میں اکثر وقت شاہد کی ماں کے ساتھ گزارتی، ان کی خوب خدمت کرتی، ادھر ادھر کی باتیں کر کے ان کا دل بہلاتی۔ بدلے میں وہ مجھے محبت اور ڈھیر ساری دعائیں دیتی اور اکثر کہتی کہ ان سے ایسی کوئی نیکی ضرور ہوئی ہے جس کا ثمر خدا نے انہیں میرے روپ میں دیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ میں کس اذیت میں مبتلا تھی۔ شاید اپنی ماں کے سامنے مجھ سے میٹھی میٹھی باتیں کرتے، میری لیے طرح طرح کے تحفے لاتے، گھمانے کے نام پر باہر بھی لے جاتے، لیکن کسی پارک میں چھوڑ کر خود سیما کے پاس چلے جاتے تھے۔ تنہائی میں وہ میری طرف نفرت اور حقارت کی نگاہ سے بھی دیکھتے تھے۔ بیوی ہونے کے باوجود انہوں نے مجھے کبھی نہیں چھوا تھا۔ وہ بیڈ پر سوتے اور مجھے نیچے کارپیٹ پر سونا پڑتا۔ انہوں نے مجھ سے پیار کا ڈرامہ کیا تھا، لیکن میں نے تو ان سے محبت کی تھی۔ مجھے ان کے اس رویے پر بہت تکلیف ہوئی تھی۔ دن اسی اذیت میں گزرتے رہے اور میری شادی کو سال بھر ہو گیا۔ اب شاہد کی ماں کو ہمارے بچے کی فکر ہونے لگی۔ وہ ہر بار شاہد اور مجھ سے بچے کے بارے میں سوال کرتی، پر ہمیشہ شاہد جھوٹ بول کر ان کو ٹالتے رہتے۔ امی، ہم نے سبھی اچھے ڈاکٹروں کو دکھایا ہے، دونوں میں کوئی مسئلہ نہیں، بس یہ اوپر والے کے فیصلے ہیں، وہ جب مہربان ہو تب بچہ بھی ہوگا۔ میری شادی کے 2 سال بعد مجھ پر ایک اور قیامت ٹوٹی، جب مجھے پتا چلا کہ مجاہد بھائی کراچی میں پولیس کے ہاتھوں مارے گئے ہیں۔ میری ماں تو میری شادی کے کچھ ہی عرصے بعد چل بسی تھی اور بھائی یہ کہہ کر کراچی چلے گئے تھے کہ انہیں وہاں ایک فیکٹری میں کام مل گیا ہے۔ پر انہوں نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا۔ انہیں کسی فیکٹری میں کام نہیں ملا تھا، بلکہ وہ ڈاکہ اور چوری کرنے والے ایک خطرناک گروہ میں شامل ہو کر اس برے دھندے میں لگ گئے تھے۔ ایک دن پولیس نے ان کے ٹھکانے پر چھاپا مارا، جس میں بھائی پولیس کی گولی کا نشانہ بن گئے، جبکہ گروہ کے باقی لڑکے بھاگنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اس صورتحال میں اب میرا آخری سہارا بس شاہد کی ماں رہ گئی تھی۔ میں دن رات ان کی نہ صرف لمبی عمر کی دعا مانگتی اور بلکہ انہیں ہر صورت خوش رکھنے میں لگی رہتی، مگر میری یہ تمام کوششیں اس وقت رائے گاہ چلی گئیں جب ایک رات وہ خاموشی سے چلی گئی۔ انہیں نیند کی حالت میں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ یوں میری شادی کو بھی بمشکل 2 برس ہی ہوئے تھے کہ یہ میرا آخری سہارا بھی چلا گیا۔ یہ سوچ سوچ کر ہی مجھے ہول آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ماں کا سوئم ہوتے ہی شاہد سیما سے شادی کر کے اسے گھر لے آئے۔ میں نے سیما کو پہلی بار دیکھا، معمولی شکل، سانولے سے رنگ کی، تقریباً 35 برس کی ایک پختہ عورت لگ رہی تھی۔ اس میں ایسی کوئی خاص بات نہیں تھی جس کی وجہ سے شاہد اس کے لیے دیوانے تھے۔ ان دونوں کو اپنے سامنے دیکھ کر میرے جسم سے جان ہی نکل گئی تھی۔ وہ لمحہ تھا جس کے نہ آنے کے لیے میں اپنے رب کے آگے کتنا روئی تھی، پر میری ساری دعائیں بیکار گئی اور آج وہی گھڑی میرے سر پر تھی۔ شاہد طلاق دینے کے ارادے سے میرے قریب آئے۔ میں ان کے پیروں پر گر گئی۔ خدا کے واسطے مجھے طلاق مت دیں، مجھے گھر سے مت نکالیں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، مجھ پر رحم کریں، میں کہاں جاؤں گی؟ رو رو کر میری ہچکیاں بند تھیں۔ مجھے اپنی نوکرانی بنا لیں، میں آپ کے اور اپنے رشتے کو بھول جاؤں گی، بس یہ یاد ہوگا کہ میں گھر کی نوکرانی ہوں۔ پہلے بھی آپ نے جیسا کہا ویسا ہی ہوا، آگے بھی آپ کو شکایت نہیں ہوگی۔ جب شاہد کی جانب سے کوئی جواب نہیں ملا تو میں نے سیما کے پیروں پر سر رکھ دیا اور اس سے منتیں کرنے لگی، ساتھ ہی دل میں یہ دعا بھی کر رہی تھی کہ ان دونوں کا دل میرے لیے نرم ہو جائے، ان کے دل میں میرے لیے رحم آ جائے۔ خدا نے میری دعا قبول کر لی۔ شاید اس بات پر راضی ہو گئے اور سیما کی مرضی پوچھنے کے لیے اس کی طرف دیکھا تو اس نے بھی اقرار میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، اسے چھوڑ دو، ہم اسے اپنی خادمہ بنا کر رکھیں گے۔ میں نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ اگلے ہی روز وہ دونوں ہنی مون منانے سنگاپور چلے گئے۔ ایک ماہ کے بعد ان کی واپسی ہوئی۔ پھر دھیرے دھیرے سیما گھر کے تمام نوکروں کو نکالتی چلی گئی۔ یہ سارے پرانے اور وفادار نوکر تھے جن سے شاہد کی ماں بہت محبت کرتی تھی، یہاں تک کہ اس نے ماسی کو بھی نکال دیا اور شاہد سے کہا تھا حسینہ اب گھر کو سنبھالے گی۔ شاہد اسے اف تک نہیں کہتے تھے، اسے دیوانوں کی طرح چاہتے تھے۔ اب سیما نے پوری طرح مجھے گھر کی نوکرانی بنا دیا تھا۔ گھر کے تمام کام میرے ذمہ تھے، صفائی، کپڑے دھونا، کھانا پکانا، لان کی دیکھ بھال کے، یہاں تک کہ باہر سے سودا منگوانا ہوتا تو وہ بھی مجھے ہی لانا پڑتا۔ کام ختم کرنے کے بعد بیٹھنے اور رات کو سونے کے لیے میرے لیے کچن تھا۔ پہننے کے لیے سیما نے اپنے 2 پرانے جوڑے دے رکھے تھے اور کھانے میں جو بچتا وہی میرا نصیب ہوتا۔ میں اکیلے اتنے بڑے گھر کے تمام کام کر کر کے بیمار پڑ جاتی۔ طلاق اور گھر سے نکالے جانے کے خوف سے مجبوراً مجھے سب برداشت کرنا پڑتا۔ ایک دن سیما میرے پاس آئی اور جو کچھ اس نے کہا اسے سن کر میں دنگ رہ گئی۔ سنو، تم جانتی ہو میں ایک طوائف رہ چکی ہوں اور طوائف کا دل بھی ایک مرد سے نہیں بھرتا، اس لیے شاہد کے کام پر جاتے ہی اب
मेरा दिल बहलाने के लिए मर्द आया करेंगे, इस बात का इल्म शाहिद को नहीं होना चाहिए, वरना नतीजे की जिम्मेदार तुम खुद होगी। मैं सीमा को हैरत से देखने लगी। उसे शाहिद जैसा वफादार, मोहब्बत करने वाला और दौलतमंद शोहर मिला था, जिसने सीमा जैसी तवाइफ से शादी करके उसे इज्जत भी दी थी। सीमा को तो शुक्र अदा करना चाहिए था कि शाहिद ने उसे गंदगी से निकाला था, मगर गंदगी का कीड़ा गंदगी कोई पसंद करता है। अब मुझे ये बात समझ आई थी कि सीमा ने घर के तमाम नौकरों को क्यों निकाला था, महज इसलिए कि वो सीमा के पास तरह तरह के मर्दों को आता देखते तो इस बात की खबर शाहिद को कर देते। और मेरा क्या था, मेरे देखने ना देखने से सीमा पर कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि शाहिद मेरी बात पर इतबार नहीं करते। मैं एक कमज़ोर लड़की थी, बेबस, बेघर और लावारिस। भला उसे मुझसे क्या डर होता, हमेशा धमकी देकर मुझे चुप ही कराया गया था। पहले शाहिद ने अपने काम के लिए मुझे इस्तेमाल किया, अब सीमा इस्तेमाल कर रही थी। बहरहाल सीमा ने अपना धंधा दोबारा शुरू कर दिया। शाहिद के काम पर निकलते ही सीमा अपने काम से लग जाती। उसके पास भांत भांत के मर्द आते थे। मर्दों की यूं आमदोरफ्त से घर तवाइफ खाना बन गया था। ये सब मुझे बहुत बुरा लगता था, पर मैं क्या कर सकती थी। ये रास्ता तो शाहिद ने खुद चुना था। अपनी माँ का कहा ना मानकर उन्होंने एक पेशावर तवाइफ से रिश्ता जोड़ा था। तवाइफ जो हर लम्हे मर्द बदलती है, वो भला एक मर्द पर क्या कनात करती। अगर मैं असल बात शाहिद को बता भी देती तो भी वो मेरा यकीन नहीं करते, उल्टा मुझे बेघर होना पड़ता। मेरे अलावा घर में कोई दूसरा भी नहीं था जो मेरी बात की तस्दीक करता। बस एक चौकीदार था जो रात को ड्यूटी देकर सुबह अपने कमरे में सोने चला जाता था, और सीमा का काम तो सुबह से ही शुरू होता था। यूं अपनी मनमानी करती रही, उसे रोकने वाला कोई नहीं था। मेरी शादी के बाद से शाहिद का रवैया मेरे साथ कभी अच्छा नहीं रहा था। मैंने उनकी आंखों में अपने लिए भी मोहब्बत या नरमी नहीं देखी थी। उनका सलूक मेरे साथ हमेशा रूखा फीका ही रहा था, मगर कुछ दिनों से मैं महसूस करने लगी थी जैसे उनके रवैये में बदलाव आता जा रहा है। उनके बर्ताव में नरमी आती जा रही थी। पहले वो कभी भी मुझे मोहब्बत से नहीं देखते थे, जब भी देखा नफरत और हकारत की निगाह से ही देखा। लेकिन अब उनकी निगाहों में मुझे अपने लिए मोहब्बत की एक दमक नजर आई थी। वो अक्सर मुझे चोर निगाहों से, मीठी नज़रों से देखते थे, और जब मेरी नज़र उनकी नज़र से टकराती तो वो सट पटा कर निगाहें झुका लेते। मैं इस बदलाव की वजह तो नहीं जानती थी, पर यह तब्दीली मुझे बहुत अच्छी लगी थी। एक रात किचन का काम करते करते मुझे देर हो गई, क्योंकि शाम को सीमा की सहेलियां आई थीं और वो रात का खाना खा कर ही गई थीं। खाना बनाने और किचन साफ करने में बहुत देर हो गई थी। उस रात सर्दी भी बहुत थी, मेरे कपड़े भी काम करने में गीले हो चुके थे। ओढ़ने के लिए सीमा ने हल्की सी चादर दे रखी थी, जिससे सर्दी नहीं जा रही थी। दूसरे दिन रात काम करने से मेरे हाथों में जगह जगह जख्म हो गए थे, उनमें भी बहुत दुखन हो रही थी। मैं सर्दी से कांप रही थी और अपने हाथों को सिला रही थी। अचानक मेरी नज़र सामने गई, जहाँ शायद न जाने कब से खड़े मुझे गौर से देखे जा रहे थे। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते मेरे बिल्कुल नज़दीक आ गए और मेरे दोनों हाथों को थाम लिया। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। ये मेरी इस दवाजी ज़िंदगी में पहली बार हुआ था कि वो मेरे इतने नज़दीक आए और मुझे चाहा था। वो कुछ कहना चाह रहे थे, पर कह नहीं पा रहे थे। उनके होंठ कप कपा रहे थे और आंखों में पानी भर आया था। फिर वो तेजी से पलटे और बाहर की जानिब चले गए। शाहिद के जाने के बाद भी जाने कब तक मेरा दिल यूं ही जोर जोर से धड़कता रहा। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। क्या शाहिद अब मुझसे मोहब्बत करने लगे हैं? क्या अब उन्हें एहसास हो रहा है कि मेरे साथ जुल्म हो रहा है? मेरे अंदर कई सवाल उठ रहे थे जिनका जवाब मेरे पास नहीं था। खैर, जो कुछ भी हो रहा था मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। वो पीर का दिन था। शाहिद को ऑफिस गए हुए 2 घंटे हो चुके थे। सीमा अपने बेडरूम में एक मर्द के हमरा दिल बहला रही थी, और मैं हमेशा की तरह बाहर उनकी रखवाली का काम कर रही थी। दूसरे कामों के साथ ये काम भी मेरे जिम्मे होता था। सीमा के पास 2 मोबाइल फ़ोन थे। जब भी वो इस काम में मसरूफ़ होती तो एक फ़ोन मुझे दे देती कि अगर कोई गड़बड़ हो या शायद अचानक आ जाए तो गेट पर उनकी गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनते ही उन्हें फ़ोन पे आगाह कर दूं, और वो सब संभाल ले और अपने साथ दिल बहलाते मर्द को कहीं छुपा दे। सीमा को कमरे में गए हुए अभी आधा घंटा हुआ था कि अचानक गोली की आवाज़ सुनकर मैं अपनी जगह से उछल पड़ी। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। गोली की आवाज़ शायद और सीमा के बेडरूम से आई थी, और वहाँ से चीखने और शोर की आवाज़ भी आने लगी थी। मैं उस तरफ भागी और अभी कमरे के करीब पहुंची ही थी कि तेजी से दरवाज़ा खुला और वही मर्द जो सीमा के साथ कमरे में था, वो कमरे से नमूदार हुआ। उसके हाथ में कपड़े थे जो वो पहन नहीं सका था, और बाहर की तरफ भागता चला गया। मैं तेजी से कमरे में घुस गई। बाहर का मंजर तो मैं देख चुकी थी, लेकिन अंदर का मंजर देखकर मैं सकते में रह गई थी।
اگر میں نے مضبوطی سے کمرے کے دروازے کو تھام نہ لیا ہوتا تو میں چکرا کر گر پڑتی۔ سیما بیڈ پر قابل اعتراض حالت میں بیٹھی تھی۔ خوف سے اس کا وجود لرز رہا تھا۔ اس کے بالکل سامنے شاہد پستول تانے کھڑے تھے۔ شاہد کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ وہ سیما کو غصے سے گھور رہے تھے۔ کچھ دیر پہلے جس گولی کی آواز مجھے سنائی دی تھی وہ شاہد کے پستول سے نکلی تھی، لیکن اس گولی نے کسی کی جان نہیں لی تھی، بلکہ شاہد نے سیما اور اس کے آشنا کو خوفزدہ کرنے کے لیے گولی چلائی تھی، جو ایک دوسرے کے ساتھ شیطانی کھیل میں مصروف تھے۔ میری نظر اس وقت بیڈ کے ساتھ والی کھڑکی پر پڑی جو کھلی ہوئی تھی، پر نہ جانے کیسے شاہد ان سلاخوں کو ہٹا کر اندر داخل ہوئے تھے۔ کمینی عورت، تیرے لیے میں نے کیا کچھ نہیں کیا، شاہد نے غصے سے سیما سے کہا۔ بذات عورت، تو نے میرے گھر کو طوائف خانہ بنا دیا۔ تو وہ گندی نالی کا کیڑا ہے جو صاف ستھری جگہ میں جی نہیں پاتا۔ تو نے یہ سوچا بھی کیسے کہ تیری عیاشیوں کا مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ مجھے تو اسی وقت شک ہو گیا تھا جب ایک ایک کر کے گھر کے تمام نوکروں کو تو نکالتی گئی تھی۔ پھر شاہد رونے لگے اپنی عیاشیوں کے لیے۔ تو نے یہ بھی نہ سوچا کہ اتنے بڑے گھر کا یہ سارا کام اکیلے حسینہ کیسے کر پائے گی؟ پہلی بار ان کی زبان پر میرا نام آیا تھا، اب بہت ہو چکا، آج تیرا آخری دن ہے۔ یہ کہہ کر شاہد نے ٹریگر پر انگلی رکھ دی۔ اس وقت مجھ میں نہ جانے کیسی ہمت آ گئی اور میں نے ان کا ہاتھ کا رخ دوسری جانب کر دیا اور اگلے لمحے میں شاہد کے قدموں میں گر پڑی۔ خدا کے واسطے سیما کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو۔ شاہد سیما کی جانب اشارہ کرتے ہوئے، اس ذلیل عورت کو چھوڑ دوں جس نے مجھے برباد کر کے رکھ دیا، جو میری محبت کے بدلے میں مجھے دھوکہ دیتی رہی۔ اس کی وجہ سے میں اپنی ماں سے جھوٹ بولتا رہا، اس کی وجہ سے میں تم پر ظلم کرتا رہا اور تم کہتی ہو اسے چھوڑ دوں۔ شاہد کے سر پر خون سوار تھا، لیکن میری منتوں کی وجہ سے شاہد نے سیما پر گولی نہیں چلائی، لیکن اسی وقت اسے طلاق دے کر گھر سے نکال دیا۔ پھر وہ میرے قدموں میں گر گئے اور معافی مانگنے لگے۔ میرے لیے یہی کافی تھا کہ انہیں میرا احساس ہو گیا تھا۔ میں نے ان تمام پرانے نوکروں کو دوبارہ سے رکھ لیا۔ 2 سال بعد اللہ نے ہمیں بیٹی اور بیٹی سے نوازا۔ شاہد مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، میں اب بہت خوش ہوں۔ یہ سچ ہے کہ خدا کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، وہ پاک پروردگار اپنے بندوں کا تمام دعاؤں کو سنتا ہے، بس ان دعاؤں کی قبولیت اپنے وقت مقررہ پر ہوتی ہے۔